जाते हैं, वो मक्का तो जाते हैं, मक्के से लौटकर वापस आ जाते हैं, वो मदीने को नहीं जाते, वो मदीने की ज़ियारत को नहीं जाते, वो गुंबदे खजरा की छांव को देखने नहीं जाते। आपने सुना ही होगा, मैंने भी सुना और पढ़ा है, लेकिन मेरे इजहार भाई वहां जाकर देख करके आए हैं कि गुंबदे खजरा का आज भी साया नजर नहीं आता है, गुंबदे खजरा का आज भी साया नजर नहीं आता, दिखाई नहीं देता। अल्लाह की कसम, जिस नबी का साया न था, उस नबी की गुंबद का भी साया नहीं है। उस नबी की उम्मतों पे करोड़ों लाखों सलाम है। आप अपनी किस्मत पर नाज करो, आप अपनी किस्मत पर नाज करो कि आज आप नबी की महफिल में आए हो, आज नबी की महफिल में बैठे हो। अल्लाह की कसम, शायर इरशाद फरमाता है, जहां जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है, जहां जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है। उनकी महफिल में बैठने वाला इंसान बड़ा खुश नसीब होता है, उनकी महफिल में बैठने वाला इंसान बड़ा खुश नसीब होता है। ऐ मर्दे मुजाहिद मुसलमानों, आप अपनी किस्मत पर नाज करो कि आज आप नबी की महफिल में बैठे हुए हो। इस नबी की महफिल में सिर्फ हमें, हमारी आंखों में सिर्फ चंद अफराद ही नजर आ रहे हैं, चंद लोग ही नजर आ रहे हैं, लेकिन अल्लाह के प्यारे रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जहां मेरा जिक्र होता है, जहां मेरे यानी कि मेरे सहाबा का जिक्र होता है, जहां मेरे ताबईन का जिक्र होता है, जहां अल्लाह के मकबूल बंदों का जिक्र होता है, जहां अल्लाह के नबियों का जिक्र होता है, वहां सिर्फ इंसान ही नहीं बल्कि अल्लाह के मखलूक भी हाजिर हुआ करते हैं, अल्लाह के फरिश्ते भी उस महफिल में आया करते हैं। अल्लाह की कसम, हमारी नजर में सिर्फ चंद अफराद ही बैठे हैं, लेकिन हदीस शरीफ में नजर डाली जाए तो यहाँ फरिश्तों की झमाझम बरसात हो रही है, फरिश्तों की झमाझम आमद हो रही है। हर फरिश्ते इस महफिल को अपनी नूरी परों से ढांपे हुए हैं। हमारी नजरों में ये सामियाना लगा हुआ है, ये हमारे शेरू भाई का सामियाना है। अल्लाह की कसम, अब हमारे शेरू भाई की सामियाना हम दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला उनके रिस्क में दिन रात तरक्की अता फरमाए। लेकिन ये सामियाना शेरू भाई का है, बड़ा अच्छा और बड़ा खूबसूरत सामियाना लगा हुआ है, लेकिन इसी सामियाने के नीचे कुछ ऐसे मखलूक भी हैं जो हमारी नजरों से ओझल है। अल्लाह के प्यारे हबीब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसी सामियाने के नीचे वो नूरी मखलूक कौन है? वो आम मखलूक नहीं है, वो हमारे तुम्हारी तरह मखलूक नहीं है, वो हमारी तुम्हारी तरह ओंगता नहीं है, हमारी तुम्हारी तरह वो सोता नहीं है, वो जागता रहता है, वो अल्लाह अल्लाह करता रहता है, वो खुदा के हमको सना करता रहता है, वो मासूम हुआ करता है। वो मखलूक जो फरिश्ते मखलूक हुआ करते हैं, वो सारे फरिश्ते इस जमीन में आए हुए हैं और इन सारे पर्दों को यानी हमारी नजरों में जो लगे हुए हैं, इनके सारे पर्दों के यानी पर्दों के इर्द गिर्द खड़े होकर और अपनी नूरी परों से ढांके हुए हैं और इसमें रब कदीर की झमाझम बरसातें हो रही है। उस बरसात में हम और आप नहा रहे हैं। अल्लाह की कसम, अल्लाह के प्यारे रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जहां मेरे हबीब का जिक्र होता है, जिक्र हो जाने के बाद ये सारे फरिश्ते रब कदीर की बारगाह में वापस जाते हैं और इस जिक्र के बारे में आपस में गुफ्तगू करते रहते हैं, आपस में क्यों करते रहते हैं। कहते हैं फलाना वाइज आया था, फलाना मौलाना मुकर्रिर आया था, वो इस तरीके से बयान कर रहे थे। लेकिन कुछ फरिश्ते कहेंगे हाँ वो तो बयान कर रहे थे, लेकिन सुनने वाले सामाईन बड़े दिलजोई के साथ सुन रहे थे, बड़ी दिलजोई के साथ समाअत फरमा रहे थे, बड़ी दिलजोई के साथ जादू तहसील से नवाज रहे थे। वो सारे फरिश्ते आपस में ये बातें कर रहे होंगे, आपस में सारे फरिश्ते बात कर रहे होंगे। कोई कहेगा फलाना इंसान फलाने का बेटा सुभानअल्लाह कहा था, कोई कहेगा फलाने का लड़का अल्हम्दुलिल्लाह कहा था, कोई कहेगा जब नबी की तारीफ हो रही थी तो किसी ने खड़े होकर नारा लगाया था, कोई कहेगा जब नबी की हमदो सना हो रही थी उसने सुभान अल्लाह कहा था। रब्बे कदीर जब सुनेगा उनकी रहमत जोश में आएगी और पूछेगा ऐ फरिश्तों तुम क्या कर रहे हो, तुम क्यों गुफ्तगू कर रहे हो? फरिश्ते अर्ज करेंगे मौला जिस महफिल में तेरे महबूब की जिक्र हो रही थी, तेरे महबूब की आमद की खुशी में बातें हो रही थी, उन सारी बातों को लेकर गुफ्तगू कर रहे हैं। रब
رب قدیر فرمائے گا اے میرے فرشتوں بتاؤ اس محفل میں کون آیا تھا؟ رب تو جانتا ہے لیکن اپنے یعنی بندوں کی شان کو بتانا چاہتا ہے، اپنی بندوں کی شان کو یعنی عوام میں بتانا چاہتا ہے کہ میں اپنی بندوں سے کتنی محبت کرتا ہوں، میں اپنی بندوں سے کتنا پیار کرتا ہوں۔ رب پوچھتا ہے اے فرشتوں تم نے وہاں پر کیا دیکھ کر آیا؟ وہ فرشتے جواب دیتے ہیں مولا فلانا مولانا تقریر بول رہا تھا اور فلانا سامعین سن رہا تھا، کسی نے نبی کی آمد کی خوشی میں سبحان اللہ بول دیا، کسی نے نبی کو حمد و ثنا سن کر کے نعرہ تکبیر لگا دیا، کسی نے نبی کی حمد و ثنا سن کر یعنی کہ سبحان اللہ بول دیا۔ جب یہ ساری باتیں نبی کے حمد و ثنا کی باتیں میرے پروردگار سنتے ہیں، اللہ کی قسم رب کی رحمت جوش میں آتی ہے اور رب سارے فرشتوں میں اعلان کر دیتا ہے اے فرشتوں تم گواہ ہو جاؤ، جس محفل سے تم آئے ہو اس محفل کی برکت سے، میرے نبی کی آمد کی خوشی کی برکت سے اس محفل میں آنے والے سارے انسانوں کی گناہوں کو معاف فرما دیا، اس محفل میں شرکت ہونے والے سارے لوگوں کی گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ اللہ کی قسم کتنے بڑے خوش نصیب ہیں ہم لوگ کہ آج ہم اور آپ نبی کی آمد میں، نبی کی پیدائش کی خوشی میں میلاد کی محفل میں حاضر ہوا کیے ہیں، میلاد کی محفل میں حاضر ہوئے۔ اللہ کے پیارے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان ایک مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے رب قدیر اس کے نام سے جنت میں 10 درخت لگا دیتے ہیں اور اس کے 10 گناہ معاف فرما دیتے ہیں اور اس کے 10 درجات بلند فرما دیتے ہیں۔ اللہ کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان عظیم ہے کہ ہم نبی کے چاہنے والے ہیں، ہم نبی کے ماننے والے ہیں، ہم نبی کی کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم اس نبی کی امت ہیں جو تمام امتوں میں افضل و اعلیٰ ہے، ہم اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں جو 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام تشریف لائے، تمام نبیوں کی امتوں میں افضل و اعلیٰ ہے۔ ہماری عبادت تمام نبیوں کی عبادتوں سے افضل و اعلیٰ ہے، ہماری نمازیں تمام نبیوں کی نمازوں سے افضل و اعلیٰ ہے۔ میں آپ کو ایک بات اور بتا دینا چاہتا ہوں، اللہ کے پیارے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل امین پیارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اے مولا میں تیری عبادت کرنا چاہتا ہوں، میں تیری بندگی کرنا چاہتا ہوں، میں تیری بارگاہ میں تو سجدہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ رب قدیر اجازت فرما دیتا ہے، رب فرماتا ہے اے جبرائیل جا چلا جا جنت کے کسی گوشے میں جا کر میری عبادت کر لے، جنت کے کسی درخت کے نیچے جا کر، جنت کے کسی درخت کے سائے میں میری عبادت کر لے۔ اللہ کی قسم جب حضرت جبرائیل کو یہ یعنی کہ حکم مل گیا، حضرت جبرائیل جنت کے کسی گوشے میں چلے جاتے ہیں، خدا کی عبادت کرنے لگتے ہیں۔ اب حضرت جبرائیل کی عبادت کا عالم یہ تھا، ان کی عبادت کرنے کا یہ عالم تھا کہ ایک سجدہ میں حضرت جبرائیل نے 200 سال ادا فرمایا ہے۔ جب ایک سجدہ 200 سال میں ادا کیا، پھر ایک سجدہ کئی سو سال میں ادا کرنے کے بعد 2 رکعت نماز ادا کر لیتے ہیں، رب خوش ہو جاتا ہے۔ میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اللہ کی قسم اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اے جبرائیل تو نے میرے دل کو خوش کر دیا ہے، تو نے میری عبادت کر کے مجھے خوش کر دیا ہے، میں نے تجھے تمام فرشتوں کا حاکم بنایا ہے، تمام فرشتوں کا پیشوا بنایا ہے، تمام فرشتوں کا مالک بنایا ہے، تو نے میری عبادت کی ہے، تو نے میری ریاضت کی ہے، تو نے کئی سو سال 2 رکعت نماز ادا کی ہے، لیکن اے جبرائیل میں تیری اس نماز سے خوش ہوں، لیکن ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے، ایک ایسا وقت آنے والا ہے، وہ وقت میں ایک ایسا امتی ہوگا جو فجر کی 2 رکعت نماز ادا کرے گا، تمہاری کروڑوں سال کی عبادت ان کی فجر کی نماز سے آیا ہو جائے گا، تمہاری کروڑوں سال کی عبادت فجر کی 2 رکعت نمازوں کو یعنی تمہاری عبادت سے کم ہو جائے گا۔ اللہ کی قسم حضرت جبرائیل عرض کرتے ہیں اے پروردگار عالم وہ کون خوش نصیب انسان ہے، وہ کون خوش نصیب مرد مجاہد ہے، وہ کون خوش نصیب تمہارا بندہ ہے جو میرے کروڑوں سال عبادت کرنے سے زیادہ
हर 2 रकात नमाज में सवाब अदा होगा, मिलेगा। तो रब फरमाता है वो कोई आम इंसान नहीं, वो अशरफुल मखलूकात या अय्युहल इंसान मेरे महबूब का उम्मती मोहम्मद रसूलुल्लाह के उम्मती हुआ होंगे। हम और आप अपनी किस्मत में नाज करें कि हम अगर फजर की 2 रकात नमाज अदा करते हैं तो करोड़ों साल जो जिब्राइल ने नमाजें पढ़ी, इबादतें की, उससे ज्यादा हमें सवाब अता किया जाएगा। लेकिन आज हम नमाज से गाफिल हो गए हैं, आज हम नमाज बिल्कुल ही नहीं पढ़ते। अल्लाह की कसम ये नमाज अजीम तोहफा है मेरे भाई। इसी नमाज में इमाम हुसैन से और हुसैन और इस नमाज से क्या ताल्लुक है आप बखूबी जान रहे होंगे। इमाम हुसैन अपने जिस्मों में कितने तलवार, नेज़े और तीर के जख्म लगे हुए थे, लेकिन इस दुनिया से जाते जाते दुनिया वालों को पैगाम दे दिया कि ऐ दुनिया वालों, मैं दुनिया से जा रहा हूँ, मुझे शहीद किया जा रहा है, लेकिन मैं नमाज को कज़ा नहीं होने दे रहा हूँ। लेकिन आज तो हमारी दिन रात नमाजें कज़ा होती जा रही है, आज हम नमाजों से दूर चले जा रहे हैं मेरे दोस्तों। इसीलिए आज हमारे घरों में नौसियत हो रही है, हमारे घरों में बेबरकती आ रही है। आज हम यानी कि 20,000, 25,000, 15,000 से नीचे कोई इंसान कमाता नहीं है, लेकिन चैन की सुकून से सो नहीं पाता, अच्छी तरीके से जिंदगी नहीं गुजार पाता है। पहले का जमाना दादा पर दादाओं का वक्त था जो 100-200 रुपए महीना साल कमाता था, लेकिन सही तरीके से अपनी जिंदगी के अय्याम को गुजारता था, सही तरीके से अपनी जिंदगी को गुजारता था। आज हमारे पास लाखों बैंक बैलेंस होने के बावजूद भी हमारे पास यानी कि कुछ नहीं है, ऐसा लगता है हम खाली हो गए हैं। और एक पॉइंट की आपको बात बता देना चाहूंगा, आज हर इंसान अपने पास बैंक बैलेंस रखता है, अपने पास पैसे मालो दौलत रखते हैं। क्यों रखते हैं? कि बुरे वक्त में काम आ जाएगा, बुरे वक्त में यही पैसे हमारा साथ दे देगा, इसीलिए पैसे जमा कर रखते हैं, इसीलिए पैसे यानी अपने पास रखा करते हैं। अल्लाह की कसम आप दुनिया में चंद दिन रहेंगे तो बुरा वक्त आने के लिए आप बैंक बैलेंस साथ में रखते हैं, लेकिन जब इस दुनिया से जाएंगे वहां बुरा वक्त आएगा तो उसके लिए कोई सामान तैयार नहीं कर रहे हैं। अगर उसके लिए कोई सामान तैयार करनी है, अगर उसके लिए कोई सामान तैयार करना है, जहां हमें जाना पड़ेगा वो मेरे दोस्तों नमाज है। नमाज एक अफजल तरीन इबादत है। नमाज से मुसलमान कुर्बत इलाही हासिल कर सकता है। नमाज मोमिनों की अलामत है, नमाज दिल का सुरूर है। नमाज से इनकार करने वाला इंसान काफिर है, वक्त पर नमाज न पढ़ने वाला इंसान गुनहगार है। लेकिन आज किसी से नमाज पढ़ने के लिए बोल दिया जाए तो वो बहाना बनाते हैं, हमारे पास टाइम नहीं है, हम नमाज पढ़ने के लिए हमारे पास फुर्सत नहीं है। अल्लाह की कसम जब मौत आएगी, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, उस वक्त आप क्या कहेंगे? जब मलिकुल मौत आपके पास आ जाएगा उस वक्त आपको कुछ नजर नहीं आएगा, फरिश्ते ही फरिश्ते नजर आएंगे और साथ मलिकुल मौत नजर आएगा। अगर आप उस वक्त कहें ऐ मलिकुल मौत हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम मुझे चंद लम्हे की मोहलत दे दिया जाए, मेरे पास इतनी मालो दौलत है, मैं तुम्हें रिश्वत में दे दूंगा, उस वक्त मलिकुल मौत रिश्वत नहीं लेगा। अगर उस वक्त आप ये भी कह दें मुझे चंद लम्हे की मोहलत दे दिया जाए, मैं अपने घर वाले को वसीयत कर दूंगा, तब भी आपको मोहलत नहीं मिलने वाली है। क्यों नहीं मिलने वाली? क्योंकि आपका टाइम आ चुका है, आपको इस दुनिया से जाने का वक्त आ गया है। लेकिन मेरे दोस्तों इस दुनिया से जाने से पहले पहले अपने आमाल को सही करते हुए जाओ, अपने आलो औलाद को कुरान का कारी, कुरान का हाफिज और कुरान पढ़ने का तालीम दे करके ही जाओ। अल्लाह की कसम कुरान पढ़ना बहुत बड़ी इबादत है। अल्लाह के प्यारे रसूल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब कोई इंसान कुरान की तिलावत करता है तो एक अल्फाज में रब्बे कदीर उनके नामाए आमाल में 30 नेकियां अता फरमाता है। 30 नेकियां। अब एक लफ्ज कितना हुआ? सिर्फ अलिफ। अगर हमने यानी सूरे बकर का अलिफ लाम मीम पढ़ा तो 3 अल्फाज हो गए। अलिफ लाम मीम यानी समझ लो 3 वर्ड पढ़ने में हमारे नामाए आमाल में 90 नेकियां लिखी जाएगी। अगर हम रोज एक सफ़े कुरान की तिलावत किया करें तो कितनी नामाए आमाल में नेकियां लिखी जाएगी। लेकिन आज हम कुरान
قرآن کو پڑھتے نہیں، قرآن کو کھول کر دیکھتے نہیں۔ قرآن کب اٹھایا جاتا ہے؟ جب میاں بیوی میں جھگڑا ہوتا ہے تو لاؤ قرآن کھاؤ قسم، اس وقت قرآن اٹھایا جاتا ہے۔ قرآن کب اٹھایا جاتا ہے؟ جب محلے میں کسی کا انتقال ہو جاتا ہے۔ پہلے تو ہوتا تھا، اب تو میں دیکھتا ہوں محلے میں میرے دوستوں ایک ضروری اعلان کی جاتی ہے، کبھی میں خود کرتا ہوں، کبھی شریف چچا ہمارے کر دیتے ہیں کہ آپ تمام لوگوں سے گزارش کی جاتی ہے فلانے کے گھر پر کل بعد نماز فجر قرآن خوانی ہے، اور مدرسہ نوریہ غوثیہ کے بچوں کو یہ بھی دعوت دی جاتی ہے کہ قرآن خوانی میں شرکت فرمائیں اور ثواب دارین حاصل کریں۔ یہ مائک میں بول دیا گیا، مائک بولنے والے کی چھٹی، اور جو قرآن خوانی کروا رہے ہیں وہ بھی بلوا کر چھٹی، ان کی بھی چھٹی ہو گئی، بولنے والے کی بھی چھٹی ہو گئی، اب سننے والوں کی بھی چھٹی ہو گئی۔ ارے یہ تو ہمیشہ چلتا رہتا ہے، یہ تو ہمیشہ کسی کے گھر میں سے قرآن خوانی کی صدائیں آتے رہتی ہے۔ تو اب قرآن خوانی میں پہلے جایا کرتا تھا، جب ہمارا بچپنا تھا تو ہم بھی جایا کرتے، چلو چلو قرآن خوانی میں جائیں گے، ٹھنڈی کا زمانہ ہے، انڈے بھی ملیں گے، اس میں چپس بھی ملے گا، بسکٹ بھی ملیں گے، یعنی کہ اس میں چائے بھی ملے گی، اسی لالچی میں ہم لوگ بھی جایا کرتے تھے، سارے لوگ بچے جایا کرتے تھے۔ لیکن آج تو ماڈل زمانہ آ گیا ہے، آج تو ترقی کا دور آ گیا ہے، آج کوئی کسی کے گھر میں جانا پسند نہیں کرتا، آج کوئی کسی کے گھر میں جانا اچھا نہیں لگتا۔ کب جاتا ہے؟ جب رجکا میں ڈی جے لگایا جاتا ہے، جب رجکا میں قواعد منگوا کر نچوائی جاتی ہے، اس کے اوپر اللہ کی قسم 10 روپے 100 روپے 50 روپے کی نئی کرنسی لٹائی جا رہی ہے، تب اس کے گھر میں جانے میں اسے شرم نہیں آتی، تب اس کے گھر کے آنگن میں جانے میں، تب اس کے گھر کی دہلیز میں جانے میں اس مرد مجاہد کو، اس نوجوان کو جانے میں شرم محسوس نہیں ہوتی ہے۔ جب قرآن خوانی کا اعلان ہو جائے تو اسے جانے میں شرم محسوس ہوتی ہے۔ ارے کون جائے گا قرآن خوانی میں؟ کون جائے گا ایک چائے پینے کے لیے؟ کون جائے گا 2 بسکٹ کھانے کے لیے؟ انسان، میں آپ سے بتانا چاہوں گا، یہ انسان چائے پینے کے لیے نہیں جاتا، قرآن خوانی میں بسکٹ کھانے کے لیے نہیں جاتا، اور جو کرتا ہے وہ بسکٹ کھلانے کے لیے نہیں، چائے پلانے کے لیے نہیں، بلکہ وہ کرانے والا بھی ثواب کا حقدار اور پڑھنے والا بھی ثواب کا حقدار ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے اگر کسی کے گھر سے قرآن خوانی کی صدائیں آئے تو اللہ کی قسم گھر میں تو کھول کر نہیں دیکھتے، کم سے کم اس کے گھر میں جا کر قرآن کی تلاوت تو کر لیا کرے، اپنے بچوں کو بھیج کر ان کے قرآن کی تلاوت تو کر لیا کرے۔ اللہ کے پیارے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ کے پیارے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق بڑی شارٹ میں بتانا چاہوں گا علم کی فضیلت، علم دین کی فضیلت بتانا چاہوں گا۔ آج مدرسے میں کوئی اپنا بچہ بھیجنا نہیں چاہتا، میں دیکھتا ہوں صبح ماں 6 بجے اٹھ کر ٹفن تیار کرتی ہے، بچہ سوتا رہتا ہے، بڑی لاڈ و پیار سے جگاتی ہے، اٹھ جا بیٹا بس آنے کا ٹائم ہو گیا، تمہارا ٹفن تیار کر دیا۔ نہیں، بچے نہ جانے کے طرح طرح کے بہانے، نہیں امی مجھے ٹھنڈی لگ رہی ہے، میرے پیٹ میں درد ہو رہی ہے، تو ماں کتنی پیار سے کہتی ہے بیٹا آج تمہاری پسندیدہ چاؤمین بنایا گیا ہے، وہی ماں کہتی ہے تمہارا پسندیدہ نوڈلز کا کہتا ہم تو پتہ نہیں نوڈلز کے کا کہتا وہ بنایا گیا، پاستا بنایا گیا، پسندیدہ چیز ماں بیان کرتی ہے بیٹا جلدی سے اٹھ جا، تمہاری پسند کی چیز بنی ہے، اس کو ٹفن میں پیک کر دیا، جلدی سے تیار ہو جا، اسکول چلا جا۔ اللہ کی قسم جس اسکول میں ڈاگ، بلی، کوتا، کتا، ہاتھی، چوہا پڑھنے کے لیے بھیجتے ہو، اتنی محبت کے ساتھ اگر تم مدرسے میں بھیج دیا کرو گے، مسجد کی دہلیز تک بھیج دیا کرو گے، اللہ کی قسم بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں یہی بچہ اگر تمہارے فوت ہو جانے کے بعد، تمہارے مر جانے کے بعد اگر قرآن کھول کر صرف اور صرف سورہ فاتحہ پڑھ کر تمہارے یعنی کہ نام سے بخش دے گا، اللہ کی قسم رب فرماتا ہے اس بچے کی پڑھنے کی خوشی میں تمہارے سارے گناہوں کو معاف فرما دوں گا، میں تمہارے سارے گناہوں
गुनाहों को माफ फरमा दूंगा। मैं आपको एक वाकया सुनाना चाहूँगा, बड़ा मज़ेदार वाकया है। एक इंसान था जो बहुत बड़ा शराबी था, बहुत बड़ा ज़ानी था, बहुत बड़ा गुनहगार था। कभी खुदा की इबादत नहीं किया, कभी खुदा की इबादत, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात से उसे कोई मतलब नहीं। रात दिन नशे में धुत रहता था, नशे में मशगूल रहता था, हर लम्हा नशे में डूबा रहता था। लेकिन मरते मरते अपनी बीवी को एक वसीयत करके गया था। जब वो मर रहा था, मरने का वक्त आया था, उसके बीवी हामला थी। उसके बीवी के पेट में उस शराबी का बच्चा पल रहा था। जब वो मरने का वक्त आ गया, अपनी बीवी को ये वसीयत करके गया, ए बीवी, ये बच्चा अगर पैदा होगा, अगर लड़का होगा, इसे मदरसे में दाखिला करा देना, इसे मदरसे में ले जाकर दाखिला करा देना और हाफिज जी से इसका बिस्मिल्लाह खानी शुरू करा देना। अल्लाह की कसम, वो इंसान मर गया, तरह तरह के अजाब में मुब्तला हो गया। बहरकैफ तफसील में नहीं जाना चाहूँगा। जब ये बच्चा तवल्लुद हुआ, बच्चा 4 साल का हो गया, अपने शोहर की वसीयत के मुताबिक बीवी बच्चे की उंगली को थामकर मदरसे की दहलीज तक लेकर के आते हैं। हाफिज जी से कहते हैं, हाफिज जी, हमारे बच्चे की बिस्मिल्लाह खानी शुरू करा दीजिए, हमारे बच्चे को बगदादी कायदा पढ़ा दीजिए। अल्लाह की कसम, माँ बच्चे का दाखिला कराकर घर चली जाती है। जब वो आलिम दीन, वो हाफिज कुरान उस बच्चे को अपने सामने बुलाकर बोलते हैं, बेटा पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की कसम, जैसे ही वो बच्चा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह की रहमत जोश में आती है। रब फरमाता है, ऐ फरिश्तों, उस शराबी के ऊपर जितने गुनाह ढाए हुए हैं, जितने अजाबे ढाए हुए हैं, सारे अजाबों को उठा लो, सारे अजाबों को खत्म कर दो। सारे फरिश्ते परेशान हो जाते हैं, सारे फरिश्ते पूछते हैं, ऐ परवरदिगार आलम, ये तो गुनहगार था, सियाकार था, बदकार था, रात दिन गुनाहों में मलबूस रहता था, तेरी इबादत नहीं करता था, ये इसी गुनाह का हकदार है, ये जहन्नम का हकदार है। लेकिन मौला, तूने इसे क्यों माफ फरमा दिया, तूने सारे गुनाह क्यों बख्श दिया? रब फरमाता है, मुझे मेरी इज्जत की कसम, जिसका बेटा जमीन पर बैठकर मुझे रहमान और रहीम कहकर पुकारे, उस बाप को मैं कैसे यानी अजाब में मुब्तला फरमाऊंगा, उसके बाप को मैं कैसे अजाब में ढा दूंगा। अल्लाह की कसम, एक बेटा सिर्फ रहमान और रहीम कहकर पुकार रहा है, तो उसके बाप को कब्र में अजाब से निजात मिल रही है। तो आप अपने आप में कमेंट कर लीजिए, अपने आप में सोच लीजिए, अगर आप अपने बच्चे को मदरसे में भेजकर कुरान की तालीम दिलवाएंगे, किसी के घर में कुरान खानी होगी, वहां पर भेजकर कुरान की तिलावत करवाएंगे। आज आप कहते हैं हमारे घर में बरकत नहीं होती। मैं आपको एक नुस्खा देना चाहूंगा, एक बात बताना चाहूंगा, ये कोई फेंकी हुई बात नहीं है। अगर आप अपने घर में खुद से या अपनी बीवी बच्चों से सूरह यासीन की तिलावत किया करवाएंगे, तो कभी आपके घर में बेबरकती नहीं आएगी, आपके घर में कभी नौसियत नहीं आएगी। ये सूरह यासीन की फजीलत है। लेकिन आज तो हमारे घरों में जब सुबह होती है तो हम या तो टीवी चालू कर देते हैं, या तो अपने मोबाइल में यानी मोबाइल में लग जाते हैं। नेट का ज़माना है, वहाँ हम खोल कर पेपर पढ़ा करते हैं, न्यूज़ सुना करते हैं। लेकिन अल्लाह की कसम, अगर उस जगह पे हम उठ कर के खुदा की इबादत करें, खुदा के हम्दो सना करें, खुदा की रियाजत करें, उनके भेजे हुए कुरान की तिलावत करें, तो अल्लाह की कसम, अल्लाह तबारक व तआला हमारे घरों से कभी बेबरकती नहीं जाने देगा, हमारे घरों से कभी नहुसियत नहीं जाने देगा। ये रब्बे कदीर का एहसान अजीम है कि हमें कुरान जैसी किताब मिली है, जो तमाम किताबों में अफजल आला है। रब्बे कदीर ने दुनिया में 5 किताबें भेजी हैं, तौरात, इंजील, ज़बूर और कुरान पाक, और बहुत सारे सहीफे भी भेजे हैं। लेकिन किसी किताब के बारे में रब ने ये नहीं फरमाया कि मैं ये किताब भेज रहा हूँ, इसका जिम्मेदार मैं खुद ले रहा हूँ। लेकिन जब कुरान भेजा तो रब खुद फरमाता है, इसकी हिफाजत का जिम्मा मैं खुद ले रहा हूँ। जिस किताब की हिफाजत का जिम्मा रहमतुल लिल आलमीन नहीं, बल्कि रब के महबूब या भी रब के महबूब पर नाज़िल किया गया, और उस कुरान की हिफाजत का जिम्मा खुद रब ले लिया, तो उस कुरान की तिलावत करने
کا عالم کیا ہوگا۔ اللہ کی قسم پیارے حبیب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ایک صحابی رسول تھے، میں اس کا نام بھول رہا ہوں، وہ بیان کر رہے ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنے گھر پر قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، رات ہو چکی تھی، میرے بیٹے یعنی گھر پر آرام فرما رہے تھے، اس کے بغل میں میرا گھوڑا بھی بندھا ہوا تھا۔ جیسے ہی میں قرآن کی تلاوت کرنے لگا میرا گھوڑا بدکنے لگا، میرا گھوڑا ہنہنانے لگا، کودنے لگا، ناچنے لگا، ادھر ادھر بہکنے لگا۔ پھر میں قرآن کی تلاوت بند کر کے باہر دیکھنے لگا آخر بات کیا ہے، گھوڑا بدک کیوں رہا ہے، گھوڑا ہنہنا کیوں رہا ہے۔ جب قرآن کی تلاوت کو بند کر دیا گیا تو گھوڑا بدکنا بھی بند کر دیا۔ پھر واپس آتے ہیں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، پھر گھوڑا بدکنے لگا، گھوڑا چلانے لگا۔ پھر وہ باہر آتے ہیں، دیکھتے ہیں کوئی معاملہ نہیں، گھوڑا سناٹا ہے۔ صبح میرے آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ فدا کا ابی و امی، میرے ماں باپ آپ پر قربان، یا رسول اللہ میں رات میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، جیسے ہی قرآن کی تلاوت کرتا گھوڑے بدکنا شروع کر دیتے، جیسے ہی قرآن کی تلاوت کو بند کرتا گھوڑے بدکنا بھی بند کر دیتے۔ اللہ کی قسم جیسے ہی میرے نبی سنتے ہیں ہونٹوں پر مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابی جب تم قرآن کی تلاوت کر رہے تھے اس وقت آسمان سے فرشتے نازل ہو رہے تھے، جب تم تلاوت بند کرتے تھے تو یہ فرشتے واپس چلے جا رہے تھے، جب تم تلاوت کرتے تو فرشتے حاضر ہوتے، اس فرشتوں کو دیکھ کر گھوڑے بدکنا شروع کر دیتے تھے۔ اللہ کی قسم جب قرآن کی تلاوت کیا جائے اس تلاوت کو سننے کے لیے فرشتے حاضر ہوا کرے ہیں، فرشتے بھی اس تلاوت کو سننے کے لیے اس کے گھر پہ آیا کرے۔ تو آپ بتائیں آپ اپنے گھر پہ فرشتوں کو بلانا چاہتے ہیں یا تو ٹی وی چالو کر کے شیطانوں کو بلانا چاہتے ہیں؟ یہ آپ کے اوپر اختیار ہے، یہ آپ کے اوپر اختیار دی جاتی ہے کہ آپ شیطان کو بلانا چاہتے ہیں کہ فرشتوں کو بلانا چاہتے ہیں۔ اللہ کی حبیب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بھی کوئی انسان مرد مجاہد مجھ نبی پر ایک مرتبہ صدق دل سے درود پڑھ لیتا ہے کل قیامت کے دن میں ان کے گناہوں کو نہیں دیکھوں گا، ان کے اعمال کو نہیں دیکھوں گا، بلکہ اگر ان کے سینے میں میری ایک رتی برابر بھی محبت ہوگی اس محبت کے عوض میں اس کی بخشش کراؤں گا۔ تو آئیے ہم آپ اس نبی کی بارگاہ میں سرسار ہو کر ایک مرتبہ جھوم جھوم کر درود پاک پڑھے اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام